अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। सबसे पहली और बड़ी अपडेट ये है कि आप सबको पता होगा कि कल इंजीनियर मोहम्मद अली साहब के सिक्योरिटी गार्ड साजिद हुसैन भट्ट साहब इंतकाल फरमा गए। अल्लाह पाक उन्हें जन्नतुल फिरदौस में नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का पड़ोस नसीब फरमाए। रिसेंटली एक वीडियो में हमें ये देखने को मिला कि इंजीनियर मोहम्मद अली साहब ने खुद साजिद हुसैन भट्ट साहब का नमाज जनाजा पढ़ाया। आइए हम उनकी वीडियो को देखते हैं। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। ये थी पहली अपडेट। अब बात करते हैं दूसरी अपडेट के बारे में। दूसरी अपडेट ये है कि काफी अरसे पहले साहिल अदीम जी ने इंजीनियर मोहम्मद अली साहब को जवाब देते हुए ये कहा था कि इंजीनियर मोहम्मद अली साहब को तसव्वुफ का गलत तारुफ करवाया गया है। और मजीद उन्होंने ये भी कहा था कि अगर आज हमारे दरमियान नकली बुजुर्ग मौजूद हैं तो कहीं ना कहीं इसकी असल भी मौजूद होगी, क्योंकि हर नकल की असल मौजूद होती है। तो फाइनली इंजीनियर मोहम्मद अली साहब ने उनको इस पर जवाब दिया है। आइए हम उनकी वीडियो को देखते हैं। बाकी ये जो वो जिन साहब का आपने नाम लिखा है वो कह रहे हैं कि जी मैंने कल परसों की एक वीडियो देखी, उसमें वो कह रहे थे कि इंजीनियर साहब जो बुजुर्गों का रद्द करते हैं, तो ऐसा भी नहीं है, अच्छे बुजुर्ग भी थे और नकल उसी की होती है जिसकी असल मौजूद हो। तो ये नकली बुजुर्गान दीन का होना इस बात का सबूत है कि असली भी कोई बुजुर्ग होते थे जो ये सारे करतब करते थे, जो ये झूठ बोलते हैं। हम इसके जवाब में सिर्फ इतना ही कहेंगे, रुको जरा, सब्र करो। असल इसकी अंबिया इकराम हुआ करते थे, उनकी ये नकलें उतारते हैं। मसलन असल थी खाना काबा, उसकी नकल ये उतारी कि गिलाफ काबा वहां पे चढ़ता था, इन्होंने कब्रों पे गिलाफ चढ़ाए। खाना काबा को गुसल दिया जाता था, इन्होंने कब्र की गुसल की महफिलें अरेंज करनी शुरू कर दी उर्स के नाम पे। अब आप इसका ये कहेंगे कि इसकी भी कोई असल मौजूद थी कि साहबा इकराम रसूलुल्लाह की कब्र को भी गुसल दिया करते थे और साहबा इकराम की कब्रों को ताबीन भी गुसल दिया करते थे, वो गुसल जायज होता था। आज जो दाता दरबार का गुसल हो रहा है ये नाजायज है, तो हम कहेंगे कि यार ये तो गलत करें। असल है, असल अंबिया है, बाकी सब कुछ ही फ्रॉड है। ये टोटली फ्रॉड है। अगर आप असल साबित करेंगे तो वो आपको साबित करना पड़ेगा ये बुजुर्गों से वो वाकयात साबित कर रहे हैं जो अंबिया और साहबा से नहीं है। साहबा इकराम अलैहिम रिदवान तो जंगों की मुसीबत उठाएं, मुशक्कतें उठाएं, बैरी बेड़े तैयार करके समुद्र में सफर करें, आपके बाबे समुद्र पे डायरेक्ट चलें। ये थी दूसरी अपडेट। अब बात करते हैं तीसरी अपडेट के बारे में। तीसरी अपडेट ये है कि रिसेंटली इंजीनियर साहब ने मुफ्ती सईद खान साहब के ताल्लुक से ये बयान किया कि मुफ्ती सईद खान साहब ने इमरान खान का तीसरा निकाह क्यों पढ़ाया, जबकि अभी इद्दत के दिन खत्म नहीं हुए थे। हाफिज़हुल्लाह ताला मुफ्ती सईद साहब को ये कह देना। अभी तो मैं आपसे पूछूंगा कि आपने इमरान खान साहब का जो तीसरा निकाह पढ़ाया और आपको ये पता था कि इद्दत के दिनों में इस तरीके से निकाह नहीं हो सकता, ये आपने काम क्यों किया? और बाद में आपकी ऑडियो भी रिलीज हो गई। हाँ, ये तो अभी गुनाह आपके सर के ऊपर है। ये आप लोगों का किरदार है, दीन की साथ आप ये कुछ कर रहे हैं। हाँ, सुनन नसाई में हदीस है, एक साहबी ने इकट्ठी 3 तलाकें दे दी थी। दूसरे जब हुजूर ने फरमाया ना कि मैं जिंदा हूं और अल्लाह की हदें तोड़ी जा रही हैं, दूसरे साहबी ने कहा था या रसूल अल्लाह इजाजत दे मैं इसे कत्ल कर दूं। हाँ, और आपने अल्लाह की हदों को तोड़ा के इद्दत के दिनों के अंदर निकाह करवाया, तो कोई और साहबी होता तो इजाजत ही मांगता, लेकिन हम तो सिर्फ इल्मी इख्तिलाफ करते हैं। ये थी तीसरी अपडेट। अब बात करते हैं चौथी अपडेट के बारे में। चौथी अपडेट ये है कि रिसेंटली इंजीनियर मोहम्मद अली साहब से ये सवाल हुआ कि क्या हम बुजुर्गों के पुराने झगड़ों को भुलाकर फिरका परस्ती को खत्म नहीं कर सकते। तो इस पर इंजीनियर साहब ने उनको क्या जवाब दिया, आइए हम उनकी वीडियो को देखते हैं। क्या हम पुराने झगड़े बुलाकर नौजवान नस्ल को तफरीकाबाजी से बचा सकते हैं? नहीं जी, बचा सकते। पुराने झगड़े जब तक आप सेटल नहीं करते आगे मामला नहीं चल सकता। जब तक आप ये नहीं मानते कि ये अभी तक गलत होता है, ये बाबे गलत उम्मत को तकसीम करके गए हैं, इसको भुला के नहीं, इन इख्तलाफात को मान के, अपनी गलतियां मान के आगे चलेंगे तो फिर मसला हल होगा। आप कहते हैं बाबों को छेड़ो ना और मसला आगे। मसला इसलिए नहीं कि फिर कोई बाबा सर निकाल लेगा कुछ अरसे बाद। जब हम बताएंगे कुरान और सुन्नत में लिखा हुआ है, आप कहेंगे जी अहमद बरेलवी को नहीं था कुरान और सुन्नत आता। तो जब तक अहमद बरेलवी, अशरी थानवी, ये सारे के सारे लोग जो इस वक्त इनकी, मैं बदरूहें नहीं कहता, इनकी रूहें जो फिर रही हैं इन्वर्टेड कामास में, वैसे तो रूह इल्लीयीन में होगी उम्मीद है इंशाल्लाह, सिजीन नहीं हम कहते। तो ये जो अवामुन नास में फैली हुई है, करोड़ों लोगों के दिमाग के ऊपर इन्होंने असरात अपने छोड़े हुए हैं। जब तक ये आप डीले नहीं करते उस वक्त तक आपको ये बात समझ नहीं आएगी कि हमने बात उसकी माननी है जिसकी कब्र मदीने में है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कहते हैं जी वो इतने बड़े बड़े बुजुर्ग कैसे ये कर सकते थे? भाई किया उन्होंने। आप पिट स्याबा डाल के बैठ गए कि कैसे हो गया कि मुफ्ती साहब ने एक बच्चे के साथ मुंह काला कर लिया।
مفتی صاحب نے جنازے والی جو چارپائی ہے اس کو مس یوز کیا، جسے ہم رات کے اندھیرے میں اکیلے مسجد میں دیکھ کے ڈر جاتے ہیں کہ اس کے اوپر مردہ لے کے جایا جاتا ہے، اور اسی چارپائی کے اوپر مفتی نے منہ کالا کیا. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ہو رہا ہے ہو سکتا ہے کہ ہو گیا ہے. ہوں اس چیز کو میں پیٹا گا کیویں ہو گیا ہے؟ یہ تو پریکٹیکلی ہو چکا. اس کا اب اس غم میں آپ زندگی گزاریں گے کہ جی اے ہویا کیوں ہے لہذا ناسیم کہاں کہ نہیں ہویا. اس طرح تو نہیں ہوگا نا، یہ پریکٹیکلی ہو چکا. آپ یہ کہتے ہیں کہ محرم آئے اور یزید ڈسکس نہ ہوئے. اللہ دے بندے ہو تو آٹے وڈے نے وہ کام پایا جو آج تک انسانی تاریخ میں کسی نے نہیں ڈالا. کبھی کسی نبی کے ماننے والوں نے نبی کے گھر والوں کو ذبح کیا؟ آپ نے حضور کو قبر میں گئے 50 سال ہوئے ہیں، ان کی پوری نسل ختم کر دی ہے سوائے چند لوگوں کے. وہ تو اللہ کا وعدہ تھا، ان شانیہ کا هو الابتر انا اعطیناک الکوثر. اللہ نے ان تھوڑے لوگوں سے آل البیت کو پوری دنیا میں بنو ہاشم پھیل کے، آج بنو امیہ دنیا میں خاندان کے طور پہ موجود نہیں ہے، بنو ہاشم دنیا میں ہر جگہ موجود ہے. یہ تو اللہ نے پھیلایا ان کو، ادروائز کثرت کسی کو نہیں چھوڑی. آپ لوگوں نے رسول اللہ کی قبر میں 50 سال گئے ہوئے ہو گئے اور ان کی نسل ختم کی ہے. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کچھ چھوٹا ہلکا گناہ ہے، یہ خون معاف ہو جائے گا؟ یہ قیامت تک کربلا آپ کو ہانٹ کرے گی، اس سے جان نہیں چھوٹ سکتی. اور پھر جب سے سنی شیعہ دو فرقے بن گئے ہیں، واقعہ کربلا کے بعد ہی 2 دراڑیں پڑی ہیں نا، ان کو آپ کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ ان مسئلوں کو ڈسکس کیے بغیر ہو سکتا ہے؟ اور یہ بھی نہ جھوٹ بولا کریں کہ میری وجہ سے ڈسکس ہو رہے ہیں. سرکار جنگ صفین میں نے نہیں کروائی، جنگ جمل میں نے نہیں کروائی، کربلا میں نے نہیں کروائی. میں اس دنیا میں پیدا ہوا کہ میری پیدائش سے 1350-1400 سال پہلے یہ واقعات ہو کے، امت کے ٹکڑے ہو کے، امت ایک دوسرے پہ لانتیں بھیج کے، گالی گلوچ کر کے، ایک دوسرے کو کافر ڈکلیئر کر کے، مسجدیں الگ کر کے، ایک دوسرے کے پیچھے نمازیں نہ پڑھ کے اس امت اپنا ہی جنازہ نکال چکی تھی. ہمیں اللہ تعالیٰ نے اس زمانے میں بھیجا، یہ سمجھ دی، شرح صدر کیا. اللہ کا فضل ہے کہ ہم نے دیکھیں کافی حد تک آپ کے زخموں کو بھر نہیں دیا آگے. اتنا مبارک دور آپ نے کبھی دیکھا تھا؟ ہمارے یہاں امداد بھائی آتے ہیں سرگودا سے، ماشاءاللہ 6-6.5 فٹ قد ہے ان کا، اتنی گھنی داڑھی ہے. شیعہ تو ایسے بندے کو دور سے دیکھیں نا تو اس کا راستہ ہی دوسری طرف بدل دیں کہ یہ کون سا نجدی آ رہا ہے، یہ کیا آ رہا ہے. اتنی بڑی پگڑی باندھی ہوئی، پورا گیٹ اپ دیوبندیوں والا. وہ مجھے بتانے لگے کہ سرگودا میں ایک شیعہ فوت ہوئے تو ان کا جنازہ تھا، اور وہ کوئی بڑی پرسنالٹی تھی، اور وہاں پہ سارے بڑے علماء اور اس طرح کے لوگ آئے ہوئے تھے، تو وہ فل سیکورٹی کے بعد اندر جانے دے رہے تھے. ظاہر ہے آپ کو پتا وکٹم ہے، سب سے مظلوم طبقہ یہاں پہ وہی ہے. ویسے ان سے بھی زیادہ ایک مظلوم ہے، لیکن ان کا نام لینا جرم ہے. ٹھیک ہے، تو کیونکہ انہیں ہم نے کافر ڈکلیئر کر کے نکال دیا ہوا ہے. اس کے بعد یہ انسانیت کے پوائنٹ آف ویو سے بات کر رہا ہوں. دیکھیں جینے کا حق تو ہر انسان کو ہے نا. اللہ نے کیوں نہیں مار دیے انبیاء کے مخالفین اپنے زمانے کے اندر؟ یہ تو کشمکش حق و باطل کی جاری رہے گی. وہ کہتے ہیں میں جب وہاں پہ پہنچا تو جو بندہ وہاں نگران کھڑا تھا اس نے کہا جی اینا دی تلاشی نہیں لینی، انجینئر صاحب دے اسٹوڈنٹ نے. یہ آپ فرق دیکھ لیں الحمدللہ کہ ایک سنی شیعہ کے جنازے پہ جا رہا ہے پورے اس گیٹ اپ کے ساتھ، کہ اس گیٹ اپ کی تو تلاشی ضرور ہونی چاہیے. لیکن ان کو پتا تھا کہ یار انجینئر صاحب نے اتنا ماڈریٹ لوگوں کو کر لیا کہ یہ اس طرح کی ایکٹیویٹی یہاں کوئی پرفارم نہیں کرے گا. یہ تھوڑی ماڈریشن ہے کہ وہ جنازہ پڑھنے آ گیا. یہ تھی آج کی ساری اپڈیٹس. ملتے ہیں اسی طرح کی نئی اپڈیٹس کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ.